अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे काबिल एहतराम सामिईन और सामिआत, आज हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस दुआ पर बात करेंगे जो मानवी एतबार से बड़ी जानदार और बहुत खूबसूरत है। ये दुआ गो मक्का से मदीना हिजरत के हवाले से यानी उस सीक्वेंस में बयान की जाती है, लेकिन मैंने अपने मशाइख में से बाज़ मशाइख से ये सुना है, वो भी बयान करते हैं। हमारी बाज़ तफासीर में भी ये बात मौजूद है कि अगर कोई शख्स हिस्सी तौर पर, फ़िज़िकली तौर पर किसी जगह परेशान है, जॉब के एतबार से, रिहाइश के एतबार से, पड़ोस के एतबार से, और वो शदीद आजमाइशों में, तंगी में, परेशानियों में, अज़ियतों में घिरा हुआ है, तो ऐसे मौके पर उसको ये दुआ अपना मामूल बनाना चाहिए। कौन सी दुआ? आइए ज़रा इस दुआ को हम सूरतुल इसरा आयत नंबर 80, वक़ुर रब्बि अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरज सिद्क़िन वजअल ली मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। ये दुआ वक़ुल, अल्लाह ताला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके कहते हैं, ए मोहम्मद ये बात आप कहिए, रब्बी, ए मेरे रब, ए मेरे पालनहार, अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन, कि भाई मुझे ऐसी जगह पर दाखिल करना है जो सच्चाई वाली हो। अगर मैं इस दुआ को हिजरत मदीना के हवाले से ही लूँ, अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन, मदीने से ज़्यादा खूबसूरत और सच्चाई वाली जगह कौन सी हो सकती है। कहा वह अखरिजनी मुखरज सिद्क़िन, मक्का से ज़्यादा सच्चाई वाली जगह कौन सी हो सकती है। तो मालूम ये हुआ कि इस दुआ में जो असल बात है वो ये है कि जिस परेशानी में, जिस तकलीफ़ में, जिस अज़ियत में आप हैं, वहाँ आप सच्चाई से, इज़्ज़त के साथ, आबरू के साथ, खैरियत के साथ, आफ़ियत के साथ आप उससे बाहर निकलें और ऐसी जगह दाखिल हों जो इज़्ज़त के साथ, आबरू के साथ, सच्चाई के साथ हो। दूसरी बात, उसूली तौर पर ये होना चाहिए था कि पहले ये कलिमात इस तरह होते, वक़ुर रब्बे अखरिजनी मुखरज सिद्क़िन व अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन। हमारी अक्ल तो ये बताती है कि पहले किसी जगह से सच्चाई के साथ निकला जाए और फिर किसी सच्चाई वाली जगह पर जाया जाए। ऐसा नहीं है। कुरान ने जो हमें कॉन्सेप्ट दिया, यकीन करें कमाल का कॉन्सेप्ट दिया। इंसान जब किसी जगह से निकलता है ना, कोई जगह चेंज करता है, किराए का घर है, दुकान है या जॉब है, तो अगर उसे ये पता चल जाए ना कि जी मैं फ़लाँ जगह, मुझे घर, रिहाइश, जॉब, फैक्ट्री, कारखाना, दुकान, अच्छा बंदोबस्त हो गया, तो वो बड़े पुरसुकून अंदाज में, सच्चाई वाले अंदाज में यहाँ से बाहर निकलेगा। तो इसलिए इस फितरत को सामने रखते हुए अल्लाह ताला ने जो पहले जो बात हमें बयान की, वक़ुर रब्बे अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन, पहले भाई बात ये कि अल्लाह से दुआ मांगो। तो जो भी मेरे साथी परेशान हैं किसी भी एतबार से, फिज़िकली या ज़हनी तौर पर आप किसी भी परेशानी में हैं, उस परेशानी से निकलने का कोई आपको रास्ता नहीं मिल रहा, तो आप इस दुआ को अपना मामूल बनाइए, वक़ुर रब्बि अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरज सिद्क़िन। मैं अभी तक यहीं पर आगे, इससे आगे मैं नहीं जा रहा। अभी मैं यहाँ पर सिर्फ इन दो बातें कर रहा हूँ, दो बातों की तरफ हूँ कि सच्चाई के साथ निकलना है और सच्चाई के साथ ही दाखिल होना है। गोया असल चीज़ क्या है, इस आयत में, इस दुआ में सिद्क़ को बार बार रिपीट किया गया। तो मालूम ये हुआ कि असल अहमियत सच्चाई की है मुसलमान की ज़िंदगी में। मनसब छोड़ना पड़ जाए तो भाई सच्चाई के साथ छोड़ो, मनसब पर आना है तो सच्चाई के साथ आओ, माल हासिल करना है सच्चाई के साथ, माल छोड़ना पड़ जाए सच्चाई के साथ। तो सच्चाई क्या चीज़ है? ईमान, इज़्ज़त, आबरू, यही है ना, इसी को सच्चाई कहते हैं। सिद्क़ का मतलब यही है, ईमान, तौहीद, इज़्ज़त, आबरू, यही चीज़ें सच्चाई कहलाती हैं।
تو ہمیں یہ کہا گیا کہ بھائی یہ دنیاوی جو ساز و سامان ہے، یہ دنیاوی چیزیں ہیں، ان کی اہمیت اپنی جگہ پر، لیکن سب سے زیادہ جو اہمیت ہے وہ تمہارے عقیدے کی اور تمہاری عزت کی، جو کہ ایمان کے ساتھ جڑا ہوا ہے، عزت کی جو ایمان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اور تمہاری سچائی، تمہارے کردار کی خوبصورتی اور تمہارے کردار کے حسن کی بات کی جا رہی ہے۔ یہاں تک کہ ہمارے جو معاشرتی تعلقات ہیں، رشتہ داروں سے، بہن بھائیوں سے، پڑوسیوں سے، ہمیں کہا گیا من احب للہ وابغض للہ، بھائی جو اللہ کے لیے محبت کرے اور اللہ کے لیے نفرت کرے، تو یہ بھی وہی سچائی ہے کہ تعلقات قائم کرنے ہیں تو سچائی کے ساتھ کرنے ہیں، تعلقات ختم کرنے ہیں تو سچائی کے ساتھ کرنے ہیں۔ تو یہاں پر تعلقات قائم کرنا اور ختم کرنے کی میں سچائی کا مفہوم اللہ تعالیٰ ہو جائے گا۔ من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ، اور جو اللہ کے لیے دیتا ہے، ومنع للہ، اور اللہ کے لیے اپنا ہاتھ روکتا ہے، فقد استکمل الایمان، تو گویا کہ اس نے ایمان کو مکمل کر لیا۔ تو یہ جو آیت ہے، اس دعا میں ہمیں جو ابتدا میں جو سب سے پہلے بات یہی بتائی جا رہی ہے کہ آپ اپنے آپ کو سچائی کے ساتھ لے کر آئیے۔ دوسری بات جو بتانا چاہتا ہوں میں آپ کو، کوشش کیجئے کہ شعوری طور پر جھوٹ نہ بولا جائے۔ شعوری طور پر جب جھوٹ بولا جاتا ہے، یقین کیجئے 1 مرتبہ، 5 دفعہ، 10 مرتبہ، 15 دفعہ، 20 دفعہ وہ جھوٹ سچ بن جاتا ہے، اور یقین کریں کہ حدیث کے مطابق یہ شخص کذاب بن جاتا ہے، کذاب کے طور پر لکھا جاتا ہے۔ وہ شخص خود سچ کو بھول جاتا ہے، اس جھوٹ کو اتنی دفعہ وہ سچ باور کرواتا ہے کہ وہ اس کو خود سچ سمجھ بیٹھتا ہے، اور وہ سچ اس کے ذہن سے محو ہو جاتا ہے۔ دوسری بات جو اس کے آخر میں ہے، وَاجْعَل لِّي مِن لَّدُنْكَ سُلْطَانًا نَصِيرًا، کہ معلوم ہوا کہ معاشرے میں دین کی تبلیغ، علم نافع، عمل صالح، اس کے لیے اقتدار، اس کے لیے قوت، اس کے لیے طاقت کی ضرورت بھی ہے، لیکن یہ قوت، یہ طاقت، یہ اقتدار، یہ کس چیز پر ہوگا؟ یہ سچائی کی بنیاد پر ہوگا، اور یہ اللہ کی طرف سے ہوگا۔ یہ کہا گیا وَاجْعَل لِّي مِن لَّدُنْكَ، یہ نہیں کہا گیا وَاجْعَل لِّي سلطان النصیرہ، نہیں کہا گیا، بلکہ کہا وَاجْعَل لِّي مِن لَّدُنْكَ سلطان النصیرہ، اللہ خاص اپنے پاس سے مجھے اقتدار، قوت اور طاقت عطا کر، جو مجھے علم نافع کے حصول میں اور عمل صالح کے کرنے میں، رزق حلال کے کمانے میں، اور جو کچھ میرے پاس خیر ہے وہ خیر اللہ کی مخلوق تک پہنچانے کے حوالے سے میرے لیے مددگار اور معاون ثابت ہو۔ تو اس دعا میں 3 باتیں جو ہیں بڑی اہم ہیں۔ نمبر 1، سچائی، صدق، جس کے لیے لفظ استعمال کیا جا رہا ہے۔ نمبر 2، استقامت، ڈٹے رہنا، قائم رہنا، ہر مرحلے پر آپ کوشش کریں کہ سچائی کے ساتھ رہیں اور سچائی کے ساتھ نکلیں اور سچائی کے ساتھ داخل ہوں۔ تیسری چیز طاقت اور قوت، جس کی بنیاد ایمان پر ہو، نہ کہ دنیاوی مفادات اور تحفظات، مال، دولت اور اقتدار۔ یہ 3 باتیں جو ہیں اس دعا میں ہمیں بتائی جا رہی ہیں۔ اسی پر اکتفا کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔